आखिरी सवाल है आज की नशिस्त का। अस्सलाम वालेकुम हज़रत साहब, आपकी मेहनत से लोग वज़ाइफ के नुकसानात तो समझ गए हैं। आज के ज़माने में किसी मर्द को बग़ैर इजाज़त वज़ाइफ के नुकसानात समझाना तो मुमकिन है, लेकिन औरतों की मत मारी हुई है, वो ये बात नहीं समझती। अपने नुकसान के साथ साथ ख़ानदान को भी उजाड़ रही हैं। मैं एक दुकानदार के पास गया था, तवज्जो रखिएगा। मैं एक दुकानदार के पास गया, वो रसाले वाले जो पीर हैं उनकी अद्वियात भी बेचते हैं, क्योंकि उनका नाम लिखा हुआ, नाम लेना हमारी पॉलिसी नहीं है। तो मैंने उस दुकानदार को जाके वज़ाइफ के नुकसानात और रज्जत के बारे में बताया और उसकी आंखें खुली की खुली रह गई। बाद में उसने इत्तफाक किया कि तुम ठीक कह रहे हो। तो फिर मैंने उसे कहा कि आप सिर्फ अद्वियात बेचा करो, यानी उस पीर की, उस दवाखाने की मतलब की सिर्फ आप अद्वियात बेचा करो और रसाला बेचना बंद कर दो। इससे उम्मत बर्बाद हो रही है। लोग बगैर शराइत के वज़ाइफ पढ़ते हैं, पढ़ के भी छोड़ देते हैं। काम हो गया तब भी छोड़ दिया, काम नहीं हुआ तो तब भी छोड़ दिया, फिर काम के बाद उनका काम हो जाता है। तो ये बात उन्होंने जाके कही। लेकिन उस दुकानदार ने मुझे बताया कि अगर हम रसाला ना बेचें तो वो अद्वियात नहीं देते। हज़रत साहब, मैं लोगों को रज्जत का बता रहा हूँ, अपने इलाके में काम कर रहा हूँ, जितना भी मुझसे हो सकेगा मैं करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी इस कोशिश को, इस मेहनत को कबूल व मंजूर फरमाए। बाकी मेरे बेटे, बात यह है कि शाफ़ी की लगाई हुई आग अब घर घर में पहुँचने से कोई रोक नहीं सकता, और ये आग नहीं है, ये हदायत की शम्मा है जिसको ये आग कहते हैं। तो जब इनके घर अल्लाह ना करे उजड़ेंगे तो इनको शाफी की बातें समझ आएंगी। अभी शाफी की बातें उन्हें समझ आ रही हैं जो उजड़ गए हैं। उन्हें पूछो वो कैसे रातों को उठ उठ के रोते हैं कि हज़रत साहब काश आप हमें 15 साल पहले मिल जाते, 10 साल पहले मिल जाते, हम ये बर्बाद होने से बच जाते। तो क्योंकि इनकी अभी पांचों घी सर कड़ाई में है, ये तो यही कहेंगे कि हम गलत हैं। तो मैंने अभी पहले भी ये बात कही है कि अल्लाह ना करे तेरी जिंदगी में वो दिन आए कि तुझे मेरे दर पे आना पड़े, क्योंकि मेरे दर पे खुशहाल तो आ नहीं सकता, असूदा तो आ नहीं सकता। मेरे दर पे आने के लिए आपको पापड़ बेलने पड़ेंगे। जिस दिन तुम ये कहोगे कि मैंने मुल्तान दारुशिफा जाना है, तेरे घर में लड़ाइयां भी होंगी, तेरे घर में बीमारियां भी आएंगी, तेरे नुकसान भी होंगे, हर तरह शैतान तुझे रोकेगा, वहां नहीं जाना। अलल ऐलान कहता हूं कि शाफी के पास आने के लिए तुझे पुल सरात से गुजरना पड़ेगा। ये पुल सरात है। तू ये समझे मैं टिकट कटाऊंगा, किराया होगा, मैं मुल्तान पहुंच जाऊंगा, नहीं नहीं। ये उनसे पूछ जो आते हैं वो कैसे सर के बल चल के आते हैं, कितनी मुसीबतों से वो गुजर के आते हैं। तो मैं उनको यही कहता हूं कि बस जो तुम्हारे साथ होना था रास्ते में हो गया, घर में हो गया। शाफी ने ना कुछ देना है ना देने पे कादिर है, बस अल्लाह ने रास्ते में रगड़ा देना था, यहां हाजिरी लगवानी थी, जो मांगने आए हो अल्लाह ने दे दिया, मैं क्या दे सकता हूं। तो वो झोलियां भर के लेके जाते। तो अल्लाह ना करे तेरे ऊपर ये हालात आए, या तू इतना मजबूर हो जाए कि तुझे हालात मेरे पास लेकर आए। तो मेरे पास आने के लिए तुझे उजड़ना जरूरी है। तुझे क्या होना जरूरी है? उजड़ना जरूरी है। तू उजड़ जाएगा, तेरे पास किराया नहीं रहेगा, ईमान नहीं रहेगा, तब जाके मुल्तान का रास्ता, शाफी का दर तेरे लिए खुलेगा, फिर तू पहुंचेगा। अल्लाह ना करे तेरे पे ये हालात आए, ठीक है। तो इसलिए जो हजरात वज़ाइफ कर रहे हैं उनको इजाज़त है, बिस्मिल्लाह करें, दिन रात करें, लेकिन शाफी की बातों को याद रखें। महीने के बाद, 2 के बाद, 6 के बाद, साल के बाद जब समझ आ जाए तो तौबा कर लें। जिनको नकद समझ आ रही है अभी तौबा कर लें, और जिनको समझ आ चुकी है, तौबा कर चुके हैं, अपने मुकद्दरों पे नाज करो कि अल्लाह ने आज के दौर में आपको दलदल से निकाल दिया है, ठीक है। तो बाकी रही बात, जब ये हदायत की शम्मा घर घर में पहुंचेगी, किताबें रसाले बंद तो चैनल बंद, सोशल मीडिया तो अल्लाह ने बर्बाद कर ही दिया है। इनका बेड़ा गर्क अल्लाह ने कर दिया सोशल मीडिया के ऊपर। अब इनके चैनल्स के ऊपर वो रौनकें नहीं रह गई जो 1 साल पहले थी। अब ये हर वो काम करते हैं जो मैं करता हूं, हमारी नकल करते हैं, ये भी बनाओ, ये भी बनाओ, नए नए चैनल बना रहे हैं, व्हाट्सएप के ऊपर लोगों के साथ राब्ते में आ रहे हैं, हर काम हमारी नकल ये कर रहे हैं, कॉपी कर रहे हैं। मैं कहता हूं अगर मेरी नकल इतनी ही करते हो तो कभी रजत पे बयान भी तो करो ना, मजा तो फिर है ना।
پھر تمہارے مریدین تمہارا گریبان پکڑیں کہ ہمیں زندہ زمین میں گاڑ کے آج تجھے رجل سمجھ آ گئی یہ بے شرما. تو اللہ والو یہ مر جائیں گے رسالہ بند نہیں کریں گے, یہ مر جائیں گے کتابیں چھاپنے سے باز نہیں آئیں گے. ان کی روٹی لگی ہوئی ہے, ان کے دعاخانے چلتے ہیں, پھکیاں بکتی ہیں, اربوں روپے کا ریونیو سال کا آتا ہے. یہ جو لینڈ کروزر گاڑیوں پہ پھرتے ہیں, باہر سفر کرتے ہیں اللہ والے, یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ میں سارا دن یہاں رہتا ہوں, بیانات کر رہا ہوں, مخلوق خدا کی خدمت کر رہا ہوں, کلینک میرا نہیں ہے, میری روپے کی آمدنی نہیں ہے, میں پیٹرول ڈلوانے کے لیے میرے پاس پیسے نہیں ہیں, میں باہر سفر کر سکتا ہوں؟ تو اگر میں پراڈو پہ پھرتا ہوں, باہر سفر کرتا ہوں, اس کا کیا مطلب ہے کہ مال کسی اور جگہ سے آ رہا ہے. جو بندہ سارا دن اللہ کے دین کا کام کرے, اسے دنیا کمانے کا وقت ہی نہیں ہو, تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ دنیا قلیل سی ہوگی جتنی ضرورت کے درجے میں ہوتی ہے. ہمارے پاس دنیا ہے بھی ہے, الحمدللہ اللہ کا دیا سب کچھ ہے بھی ہے, ہمارے پاس کام کرنے کا وقت نہیں ہے, کمانے کا وقت نہیں ہے. جب ساری رات آپ یہ کام کریں گے تو مجھے بتاؤ دن میں آپ کیا کام کر لیں گے؟ بندے کا کام کرنے کو دل ہی نہیں چاہتا, انسان ہے, تھکاوٹ ہو جاتی, کام کرنے کو دل نہیں چاہتا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان سے پریشان نہیں ہونا, اپنے حصے کا دیا جلاتے جاؤ. انشاءاللہ یہ رسالہ, یہ کتابیں اپنے موت جیسے تمہیں انہوں نے زمین میں اتارا, یہ زمین میں اتر کے رہیں گی, ان کی پرنٹنگ بند ہو کے رہے گی. جس طرح سوشل میڈیا ان کا اجڑا ہے, اللہ کے حکم سے, شافی کی نسبت سے ان کے رسالے بھی اجڑ کے رہیں گے. اب حالات پہلے کیا تھے کہ نقد جاگتے رہیے گا, آج سے 1 سال پہلے ان کے حالات یہ تھے کہ پہلے نقد پیسہ بھیجو گے تو رسالہ بھیجیں گے. جاگ رہے ہیں؟ نقد پیسہ پہلے ایڈوانس پیسہ بھیجو گے 15 دن پہلے تو رسالہ دیں گے. یعنی وہ آپ کے پیسے سے رسالہ چھاپتے تھے, اس میں سے پروفٹ رکھ کے رسالہ آپ کو دیتے. آج کیا کہتے ہیں کہ دعائی تب دیں گے اگر رسالہ لوگے. اللہ یہاں تک ذلیل کر کے ان کو لے آیا ہے. تو اگر یہ باز نہیں آئیں گے, لوگوں کے دلوں میں ایسی اللہ نفرت ڈال دے گا کہ تمہارا رسالہ بھی نہیں لینا تو تمہاری دعائی بھی نہیں لینی. ہم نے جن کی نیتیں اتنی گندی ہیں امت کو اجاڑنے کی, اللہ ان کی دعائیوں کے ذریعے ہمیں شفا دے گا انشاءاللہ. شافی کے صدقے, نسبت کے صدقے اللہ امت کو شعور دے گا. گھر گھر میں یہ پیغام تیزی کے ساتھ پہنچ رہا ہے. اس لیے وہ تمام حضرات جنہوں نے یہ پروگرام سارا سنا ہے, آپ حضرات بھی, سوشل میڈیا والے بھی, میں التجا کرتا رہتا ہوں اپنے علاقے میں آپ شافی بن کے کام کریں. اگر آپ کو اپنی باتوں پہ یقین ہے, ہماری باتوں سے اختلاف ہے, آپ کو اختلاف کرنے کا 100% حق ہے, 100% حق ہے. آپ جو وظائف کر رہے ہیں, آیت کریمہ پڑھ رہے ہیں, رسالے کے وظائف کر رہے ہیں, کسی پیر کے بتائے ہوئے کر رہے ہیں, آپ جاری رکھیں, لیکن ہمارے بیانات سنتے رہیں. اگر انشاءاللہ آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, اگر آپ اس لائن پر نہ آئے اور ہمارے سے بڑھ کے آپ آگے بڑھ کے کام کرنے والے نہ ہوئے, ہمیں شافی نہ کہنا. آپ اختلاف کریں. جن کو اختلاف نہیں ہے, جنہوں نے فکر کو مان لیا ہے کہ حضرت صاحب صحیح کہتے ہیں, ہمارے بھلے کے لیے کہتے ہیں, ان کے لیے میری یہی گزارش ہے کہ اپنے اپنے علاقے میں کام کرو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو اس بھمر سے نکالو. کیوں؟ اب آگ زیادہ بھڑکنے جا رہی ہے. کیا ہو رہا ہے؟ آگ زیادہ بھڑکنے جا رہی. اس کی وجہ کیا ہے؟ میں آپ کو دلیل دیتا ہوں. آج سے 10 مہینے پہلے کسی کو معلوم نہیں تھا کہ رجت کیا ہوتی ہے, وظائف کی شرائط کیا ہوتی ہیں, روحانیت کیا ہوتی ہے. ان پیروں نے اپنے مریدوں کو وظیفوں پہ لگایا ہوا ہے. تو پیری مریدی میں تو وظیفہ ہے ہی نہیں ہے. ابھی تو میں نے یہ والا محاذ نہیں کھولا, ابھی تو ہم نے پیروں کو ہاتھ نہیں ڈالا, اپنی برادری کو تو میں نے ہاتھ نہیں ڈالا, میرے پیر بھائی ہیں. ابھی تو ہم نے عوام کو ہاتھ ڈالا ہے. جب عوام کو ہاتھ ڈالا ہے تو عوام کی اکثریت پیروں کے ساتھ ہے اور عد و وظائف کرنے والی. وہ جا کے میرا بتا دیے تو پیر کہتے ہیں نہیں, غلط کہندہ ہے. آخر کب تک یہ کہتے رہیں گے؟ تو بس اور 4-6 مہینے ہیں, جب عوام مجمع جم جائے گا, عوام کو سمجھ آ جائے گی, پھر ہم نے ہاتھ ڈالنا ہے پیروں کو. پھر ہم نے پیروں سے پوچھنا ہے. تو ان کو میں گھسیٹ کے لے کے جاؤں گا غوث پاک کے پاس, وہ کراچی والی سرکار کو بھی, جس نے چینل کے ذریعے, مین سٹریم میڈیا کے ذریعے اس امت کو برباد کیا ہے. کہ تو کہتا ہے کہ میں غوث پاک کا جانشین ہوں, تو میں اس کے گلے میں پٹا ڈال کے لے کے جاؤں گا غوث پاک کے پاس کہ اب بتا کہ غوث پاک کے سلسلے کے اندر تو وظائف ہی نہیں ہے, تو امت کو وظائف کیسے کراتا رہا ہے؟ تو کون سا قادری ہے؟ سلسلے کا ذکر
वलायत के लिए जिक्र ही दो हैं, इसमें ज़ात नफी असबात। बाकी पीर का काम यह है कि तेरे दिल से दुनिया की मोहब्बत निकालना। तो जो पीर वजीफे करवाए वो दुनिया की मोहब्बत निकालेगा या दुनिया डालेगा? तो फिर जब हम साबित करेंगे कि ये पीर ही नहीं है तो वली अल्लाह होना तो बड़ी दूर की बात है। जब ये कुतब अब्दाल गौस नालियों में फिरेंगे नंगे होके, इनकी क्या इज्जत रह जानी है माशरे में? कखों होले हो जाएंगे। इनके मुरीद इनको नंगा करेंगे हमारे बयान सुन के। अभी तो हमने छेड़ा ही नहीं इनको, अभी तो हम अवाम को समझा रहे हैं कि जो लोग बच सकते हैं उनको बचा लो। जो पीरों के परों के नीचे हैं ये पीर इनको नहीं छोड़ेंगे, वो तो आसानी से नहीं छोड़ेंगे। वो तो मरते दम तक कहेंगे कि हम ठीक हैं, हम ठीक हैं, हम ठीक है। और हम उम्मत को साबित करके बताएंगे कि पीरो हमारे सामने बैठो और हमें बताओ कि जो तुम इतने इतने वज़ाइफ अपने मुरीदों को बैयत करने के बाद देते रहे हो, इसका रूहानियत के साथ क्या ताल्लुक है? ये तो शोबा अमलियात है और इनकी शराइत कहाँ है? फिर साबित करो कि गौसे पाक ने कौन से वज़ाइफ किए थे, फिर साबित करो सिलसिला चिश्तिया के कौन से वज़ाइफ है। फिर ये क्या कहेंगे, सिलसिला चिश्तिया में बाबा फरीद ने कुल हु अल्लाह पढ़ी थी, कुल हु अल्लाह अहद पढ़ी थी। फिर शाफी बताएगा कि बाबा फरीद ने पीर फड़ के पढ़ी सी या पीर फड़न तो बगैर पढ़ी सी। तो मजमा तो तब लगना है ना। मजमा देखें, अल्लाह वाला मदारी का मजा तब आता है डुगडुगी बजाने का, चार बंदे इकट्ठे हो जाने। फिर बंदा किले ते बांदर चढ़ावे या बकरा चढ़ावे, जब वो कामयाबी के साथ चढ़ जाए तो चार बंदे ताली मारने वाले होन। तो इसलिए अभी हम पीरों को नहीं छेड़े, अभी तो हम इकट्ठा कर रहे हैं मजमा कि अवाम इनके ऊपर थू थू करे। हमें थू थू करने की क्या जरूरत पड़ी हुई है? हम तो आज भी कहते हैं कि ये सुन के तौबा कर ले। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान भर की कोई खानका ऐसी नहीं है मारूफ जिनके खुलाफा ने, जिनके पीरों ने शाफी के बयानात को सुन के तौबा ना की हो। तो जिन्होंने मान लिया है कि ये शाफी ठीक कह रहा है, तो क्या उनके दिल में अपने पीरों की इज्जत रह गई है? ये खुद ही निकलेंगे। जो उम्मत को पागल बनाया हुआ है, जी वो भी वली अल्लाह है, वो भी वली अल्लाह है। एक शहर में 3-3 हजार पीर हैं, अगर एक शहर में 3,000 वली अल्लाह हो तो उम्मत का ये हाल होता। तो ये मजमून तो हमने खोला ही नहीं है, तो इसलिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अभी सिर्फ आप अपने हिस्से का दिया जलाते जो अपने मोहल्ले में, अपने माशरे में काम करो। किसी पीर को, मौलवी को छेड़ने की जरूरत हमें नहीं है। हमने जो स्ट्रेटजी बनाई हुई है वो ये है कि हमने पीरों को नहीं छेड़ना, हमने इनके मुरीद ही इनके ऊपर मुसल्लत करने हैं। जब बाप के सामने औलाद खड़ी हो जाए तो वो माहौल ही कोई और होता है। हम खड़े होंगे, ये बहस मुबासा करेंगे, हम नहीं मानते, उसके पास फैज नहीं है, वो यूं है, वो यूं है, वो औलिया अल्लाह का मुनकर है, अल्लाह के जिक्र का मुनकर है, हमारे पे बोहतान लगाएंगे। तो जिन्हों घरों ही खड़े हो गए, जब घर से ही खड़े हो जाएंगे, जब मजमे में बैठे होंगे, भैन का दुपट्टा लैके ये मां की सिर से चादर पा के, हाथ चूड़ियां पा के, जिस तरह इनका पीरों का हाल है, हाथ में डंडे पकड़ के, गले में तस्वीरें डाल के, इधर मन के पहने हुए हैं, जब बैठे होंगे अखा बंद करके असी मदीने चले हैं, तो कोई शाफी उठ के बता लेगा, पहले इधर आ, इधर आ, तुझे तो मेरा पता नहीं है, तुझे मदीने वाले का कैसे पता चल गया? तूने मेरे खानदान को जमीन में जिंदा गाड़ दिया, तू कह रहा है मदीने चलना अखा बंद करके? तो फिर मजा आएगा। इसलिए हमने पीरों को कुछ नहीं कहना, तसल्ली रखें, आराम रखें। हम उनके लिए फौज तैयार कर रहे हैं कि शाफी उनसे पूछेंगे, हमें सिर्फ एक बात का जवाब दो कि तसव्वुफ के अंदर, तरीकत के अंदर तो वज़ाइफ की गुंजाइश ही नहीं है। मकतूबात रब्बानी के अंदर मुजद्दद पाक रहमतुल्लाह अलैह ने इतनी मुजम्मत की है कि जो ही कोई सालक वजीफे करेगा उसका फैज सल्ब पहुंचेगा। सिलसिला नक्शबंदी के अंदर वजीफा है ही नहीं है। मैं आपको आज दलील दे देता हूं, बात हो गई तो मैं थोड़ी सी बात कर देता हूं। देवबंद हजरात के पीर हैं ख्वाजा खान मोहम्मद साहब नक्शबंदी, अभी उनका विसाल हुआ है। कितने वजीफे वो लोगों को देते थे? चुप, बस इतनी बात है। जिंदा पीर हैं पीर जुल्फकार नक्शबंदी साहब, जंग वाले। मुझे भी साथ ले जाएं तो खुद भी चलें, हम पूछ लेते हैं वो कितने वजीफे देते हैं। इल्ला कलील किसी को बता दिया, बाकी वो जो तरीकत का काम है माशाल्लाह वो कर रहे हैं, अल्लाह उनसे और काम ले। ख्वाजा खान मोहम्मद साहब की मैंने मिसाल दी,
وہ کر رہے ہیں. تو اللہ والو یا پھر تم غلط ہو تو یا تمہارا گھر غلط ہے. تو طریقت کے اندر وظائف نہیں ہوتے, طریقت کے اندر نگاہ ولی ہوتی ہے, دعا ہوتی ہے, صحبت ہوتی ہے. اللہ کا ولی وہ ہوتا ہے, مرشد وہ ہوتا ہے کہ جب تو اس کی بارگاہ میں جائے تو تیرے اندر خواہشات ہوں, لیکن جب تو بیٹھے تو طالب مولا بن جائے. ہر خواہش کو جو ختم کر دیتا ہے اس کو مرشد کہتے ہیں, اس کو ہادی کہتے ہیں. تو جو مرشد منبر پہ بیٹھ کے گئے یہ پڑھو تو یہ ہو جائے گا, یہ پڑھو تو یہ ہو جائے گا, یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا, 11 تیلیاں جلاؤ تو ایسے ہو جائے گا, فلاں چیز پڑھو تو $14 لاکھ کا گھر مل جائے گا, 3 دن میں گارنٹیاں. جب اس طرح کی باتیں کرے گا تو امت کے اندر ہیجان بڑھے گا, ہرس بڑھے گی, یا اللہ کی محبت بڑھے گی؟ ان باتوں کا جواب کون دے گا؟ جب شافی ان کے مجمع میں کھڑا ہوگا, اللہ بنائے گا نا, پیدا کرے گا بچے, جب ان کے مجمع میں کھڑے ہو کے پوچھیں گے کہ حضرت صاحب آپ کہتے ہیں یہ پڑھو یہ پڑھو یہ پڑھو, ساتھ اپنے آپ کو کہتے ہو کہ میں اللہ والا ہوں, میں ولی اللہ ہوں, تو ولیوں کا کام مقام رضا پہ پہنچانا ہے کہ اللہ کی رضا پہ راضی ہو جاؤ, دنیا کی خواہشات کو ختم کرنا ہے. تو اللہ کے ولیوں کا کام وظیفے دینا نہیں ہوتا. تو یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو عامل ہیں, سیدھا کہیں عامل ہیں. تو جو عامل ہوتا ہے وہ مرید نہیں کر سکتا, مرید کیوں کرتے ہیں؟ تو اللہ جب اس کو ہاتھ ڈالیں گے تو عامل بھی پھنسیں گے تو پیر بھی پھنسیں گے. تو ہم نے کسی کو پھنسانا نہیں, ہماری اسٹریٹجی یہ ہے کہ ان کے گھر سے ہی جلانا ہے. یعنی جس کو کہتے ہیں نا گھس کے مارنا ہے, گھسیٹ کے مارنا ہے, ترسا کے مارنا ہے. پھر جب مرنے والے ہوں گے تو کہہ دیں گے نا میری توبہ, تو پھر دل سے معاف بھی کر دینا, کیونکہ ہم ظالم نہیں, ہم حضور کے غلام. تو اللہ ہمیں سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. ہم ان سے بھی محبت کرتے ہیں. جو میں نے باتیں آخر میں بھی کہی ہیں اس لیے کہی ہیں کہ کوئی بیان سن رہا ہے یہاں پہ یہ سوشل میڈیا پہ, تو وہ یہ برا وقت آنے سے پہلے یا تو تیاری کر لے تو یا پھر توبہ کر لے. توبہ کر لے گا, میں بھی خوش ہوں تو اللہ تو خوش ہے, اور امت برباد ہونے سے بچ جائے گی. اور اگر آپ نے وظائف دینے ہیں تو کھل کے آؤ کہ میں عامل ہوں, لوگوں کا علاج بھی کرو, جن بھی نکالو, جن جلاؤ بھی, علاج کرو, پیری مرودی نہیں کرو, اس ولایت کے رستے کو بدنام نہیں کرو. ہمیں بھی تم نے ذلیل کر دیا ہے, تمہاری وجہ سے ہمیں بھی وظائف بتانے پڑتے ہیں. کیوں لوگ آگے ہمارے سے مانگتے ہیں؟ اب جو ہمارے در پہ آگے اس کو ہم کیا کہیں, اس کو خالی بیچ دیں. پھر جو دنیا مانگنے آتا ہے ہمیں دنیا دینی پڑتی ہے. تو ہم بھی ذلیل ہو رہے ہیں, عوام کو تم نے جو ہے وہ رجت کا شکار کر دیا, پوری امت کو برباد کر دیا. اللہ یہ جو خواص ہیں ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے. ابھی تو ہمارا یہ ٹارگٹ نہیں, ابھی تو ہم عوام کو تیار کر رہے ہیں. الحمدللہ لاکھوں لوگوں کو بات سمجھ آ گئی ہے. اور جب میری مائیں بہنیں, بزرگ, نوجوان جو راتوں کو اٹھ کے روتے ہیں, کرلاتے ہیں, اللہ بولو جب ان کی آہیں ان کو لگے گی اور ان کی دعائیں ہمیں لگے گی تو انشاءاللہ پیروں کو سیدھا کرنا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. جب ان کے گھر کو آگ ان کے اپنے چراغ سے ہی لگ جائے گی تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ ہی نہیں. اللہ ہمارے لیے وہ قلعہ فتح کرنا بھی آسان فرمائے گا. اللہ ہماری اس محنت کوشش کو قبول و منظور فرمائے. جہاں تک آواز جا رہی ہے اللہ رب العزت اس آواز کو ہدایت کا ذریعہ بنائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.